अभी भी एक सियासी पार्टी ऐसी है जो कि दबी हुई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इनको लेवल प्लेइंग फील्ड क्यों नहीं मिल रहा? क्योंकि उन्होंने लाडलापन देखा हुआ है। जब लाडलापन किसी का देखा हुआ हो तो उसको फिर दोबारा लाडलापन ना मिले तो यही कुछ कहेंगे। वो पिछला इलेक्शन हमने लड़ा है, जिस अंदाज में हमें हराया है कि अगर हम जो बात कहें जी हमें क्यों नहीं वो मिला, ये बात करने वाली होती है। हर जमात का हक है कि वो इलेक्शन लड़े, जो जीतता है उसको जीतना चाहिए, जो उसको मुबारकबाद देंगे। सलाम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है। उसकी वजह यह है कि आज हमारे साथ साबिक टेक्सटाइल मिनिस्टर मौजूद हैं जो कि फैसलाबाद से इस दफ़ा जो है इंतखाबी दंगल लड़ने जा रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से। N103 से हमारे साथ मौजूद हैं हाजी अकरम अंसारी। उनसे गुफ्तगू करते हैं और जानते हैं कि आने वाले इलेक्शंस की क्या सूरत हाल है और क्या वो फोरकास्ट कर रहे हैं पार्टी के हवाले से और पार्टी के मंशूर के हवाले से क्या कहना चाहेंगे। ये बड़ा स्पेशल इंटरव्यू होने वाला है, तो इस इंटरव्यू को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आप? अच्छा, मैं ऑडियंस को भी बता रहा हूँ कि मैंने यहाँ पे टैग किया है, यहाँ पर एक लिंक दिया है जिसमें मैंने आपके हलके का सर्वे किया था और इस सर्वे में जो मुझे सुनने को मिला, नून लीग से ज़्यादा आपके सपोर्टर बहुत थे। हमने जब पूछा लोगों से, किसी से रैंडमली जाके मैं पूछता था कि आप किसको वोट कास्ट करेंगे, वो हाजी अकरम अंसारी को। तो मैंने कहा यानी नून लीग को नहीं, हाजी अकरम अंसारी को। तो ये इस बात की दलील है कि आपने हलके में अपनी जो जगह बनाई है, मुस्कुरा कर लोगों के काम करना, उनसे मुलाकात करना। क्या कहेंगे आने वाले दिनों में, क्या फोरकास्ट कर रहे हैं, किस तरफ हालात जा रहे हैं और आपका प्लान क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और जहाँ तक ये 2024 का इलेक्शन जो 8 फरवरी को हो रहा है, उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हमारे कायद जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और सदर जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब और जितने भी हमारे कायदीन हैं, जो अहदेदारान हैं, वो चाहे मरकज़ से हैं, चाहे सूबे से हैं, चाहे डिवीज़न से हैं, उन्होंने अपना काम शुरू किया हुआ है। और उस काम के लिए तमाम डिवीज़न्स, तमाम डिस्ट्रिक्ट्स और सूबाई सतह पे ऊपर और बाकी सूबों के अंदर भी जिन्होंने अप्लाई किया, उन्हों के इंटरव्यूज़ भी हुए और आज अल्लाह के फजल करम से तमाम इंटरव्यूज़ जो है वो मुकम्मल हो चुके हैं पूरे पाकिस्तान से, सूबा सिंध से भी, सूबा KPK से भी, सूबा बलूचिस्तान से भी, पंजाब से भी और तमाम सूबों से। अल्हम्दुलिल्लाह जितनी पजीराई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इन इलेक्शनों में हो रही है, मैंने कभी नहीं देखा कि एक एक सीट पे 10-10 लोग जो है वो अप्लाई कर रहे हैं। एक NA से 8-8, 9-9 बंदे जो हैं वो अप्लाई कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये एक दलील है कि जो पॉपुलैरिटी होती है किसी भी जमात की, उसमें जो मेन फैक्टर है वो यही है कि हर आदमी चाहता है कि मुझे अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का टिकट मिल जाए तो मैं विन कर जाऊँगा। लेकिन इस आड़ में कई कैंडिडेट जो हैं वो नाराज़ भी हुए हैं जिनको टिकट नहीं मिला, तो उनके क्या पार्टी छोड़ने के कुछ चांसेस तो नहीं? नहीं, ये होता है, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो हमारे साथी मुस्लिम लीग के हैं, अब मैं पिछले दौर भी मैंने देखे हैं, बहुत सारे लोग हैं जो, मेरा तो ये अब 11वां इलेक्शन जो है मैं अल्लाह के फजल करम से अपने हलके से लड़ रहा हूँ। तो जितने भी मैंने इलेक्शन देखे हैं उसमें चंद एक लोग होते हैं जो लालच करते हैं, लेकिन मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की क़यादत के अंदर वो बाकायदा हलफ देते हैं कि हमें टिकट मिले या ना मिले, हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ हैं। तो उसमें ये ज़रूरी नहीं होता कि उसकी से सभी ने MNA बनना है या सभी ने MPA बनना है। इसमें जब हमारी हुकूमत बनती है तो अल्लाह के फजल करम से बहुत ऐसी सीटें होती हैं जहाँ पे एडजस्ट हो सकते हैं। तो मैं आज आपके हवाले से भी क्या मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने सर्वे भी किया, लेकिन हम तो वर्कर आदमी हैं, कोई हम MNA हो ना हो, हम उसी तरीके से रहते हैं जिस अंदाज में एक आदमी को रहना चाहिए। ना हम MNA या वज़ीर बन के हमारा दिमाग ख़राब किया है हमने, और ना ही कभी हमने किसी वर्कर को, किसी वोटर को कि ये साबित होने दिया है कि मैं बहुत बड़ा बंदा बन गया हूँ। हम उसी तरीके से मिलते हैं। अच्छा, आप एक ऐसी जमात को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जो कि इस दफ़ा इलेक्शंस में बड़ा नुमाया किरदार अदा कर रही है।
اور ہمیں بھی نظر آ رہا ہے کہ پاکستان مسلم نون کو جو پذیرائی مل رہی ہے وہ آج سے پہلے نہیں تھی. لیکن ابھی بھی ایک سیاسی پارٹی ایسی ہے جو کہ دبی ہوئی ہے, اور آپ اس پارٹی کو جانتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف. ان کو لیول پلینگ فیلڈ کیوں نہیں مل رہا؟ ان کی طرف سے یہ بڑا کمپلین آتی ہے جی لیول پلینگ فیلڈ اس پارٹی کو نہیں دیا جا رہا. اس کی کیا وجہ؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ان کی ایک ذہنی اختراع ہے, کیونکہ انہوں نے لاڈلا پن دیکھا ہوا ہے. جب لاڈلا پن کسی کا دیکھا ہوا ہو تو اس کو پھر دوبارہ لاڈلا پن نہ ملے تو یہی کچھ کہیں گے وہ. تو ہم نے لاڈلا پن تو کبھی دیکھا نہیں, ہم نے اللہ کے فضل سے سارے الیکشن لڑے ہیں, اور سوائے 10 الیکشنوں میں ہم 2 الیکشن ہارے ہیں اور 8 اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے جیتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیت ہار ہوتی رہتی ہے, کہ یہ جو لیول کہتے ہیں نا پلینگ کا, پلیسنگ کا, یا پتہ نہیں کیا کیا لفظ استعمال کرتے ہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. ہم نے الیکشن لڑنا ہے. اگر سپورٹ عوام کی ہمیں ہے, اللہ کے فضل و کرم سے ہے, اگر عوام کی سپورٹ ہمارے ساتھ ہے تو ہم پچھلا الیکشن ہم نے لڑا ہے, جس انداز میں ہمیں ہرایا ہے, کہ اگر ہم جو بات کہیں جی ہمیں کیوں نہیں وہ ملا, تو میں یہ بات کرنے والی ہوتی ہے. لیکن ہمارے پاس جو کچھ ہوا ہم نے اس کو قبول کر لیا. بالکل صحیح. لیکن اب اللہ کے فضل و کرم سے عوام ہمارے ساتھ ہے, اکثریت کے ساتھ ہے. اب وہ کبھی کہتے ہیں جی ہم نے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ لڑنا ہے, کوئی کہتا ہے اس کے پہ نہیں, ہم نے آزاد لڑنا ہے, کوئی کہتا ہے جی ہم نے استحکام پارٹی سے لڑنا ہے. کسی سے بھی آئیں, ہر جماعت کا حق ہے کہ وہ الیکشن لڑے, الیکشن میں آئے, الیکشن لڑے. جو جیتا ہے اس کو جیتنا چاہیے, جو اس کو مبارکباد دیں گے. جو نہیں جیتا اس کو ماننی چاہیے کہ مجھے عوام نے ریجیکٹ کیا ہے. تو انشاءاللہ تعالی میں جو دیکھ رہا ہوں, کیونکہ میں نے آپ کو, کیونکہ میں ڈویژن کا پریزیڈنٹ بھی ہوں, میں نے دیکھا ہے کہ جھنگ کے اندر پچھلے الیکشن میں 2018 کو جو تھا ہمارے پاس کوئی کینڈیڈیٹ نہیں تھا. اب اللہ کے وزر وغیرہ سے وہاں پہ لائنیں لگی ہوئی ہیں. تو یہ عوام کی ایک پذیرائی ہے جو دیتے ہیں. چنیوٹ کے اندر 2 سیٹیں ایسی تھیں جہاں پہ ہم نے بندہ ہی نہیں کھڑا کیا کوئی, لیکن اب وہاں پہ ہمارے پاس 2 3 4 لوگ ہیں وہاں پہ, اور الیکٹیبلز ہیں. یہ نہیں ہے کوئی ایسے بندے ہیں کہ ہم نے کسی کو کہا کہ آپ نے صرف کاغذی جمع کرانے جیتے ہارے, اللہ کے فضل و کرم سے جیتیں گے. آپ ٹیکسٹائل منسٹر رہے ہیں, ٹیکسٹائل کے بڑے مسائل ہیں. ٹیکسٹائل نے پچھلے 2-3 سالوں میں جو حالات دیکھے ہیں, زبوں حالی کا شکار رہی ہے. را مٹیریل اتنا مہنگا رہا, بجلی گیس کی پرائسز آج ماضی کے تمام ریکارڈ توڑ چکی ہے. تو آنے والے دنوں میں آپ کو لگتا ہے کہ جو یہ بیسک را مٹیریل ہے بجلی اور گیس, یہ نون لیگ کی طرف سے پرائیورٹی ہوگی کہ ان کو سستا کیا جائے؟ دیکھیں جی, میں سمجھتا ہوں کہ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں, کئی ادارے ایسے ہیں کہ یہ آج کل کے دور میں اگر جتنی بجلی کی مہنگائی ہے, اور ہمارے دور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ 11 روپے یونٹ تھا, اور ہمارے دوست جو تھے اس وقت انڈسٹریلسٹ, وہ مجھے کہتے جی 2 روپے اور کم کرائیں, اس کو جناب 10 روپے پہ لے کے آئیں, نہیں تو ہم آپ کے خلاف ہو جائیں گے. آج میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ ہم 12 روپے بجلی والے ہمیں آپ کو پسند نہیں تھے, تو آج آپ 50 روپے میں لے رہے ہیں, تو شاید آپ کو شاید یہ بات پسند ہو. تو اسی طرح گیس بھی اسی تھی, اسی طرح باقی ہم نے تو اللہ کے فضل و کرم سے جو وعدہ کیا ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے پورا کیا ہے. 2013 میں ہم آئے تھے, اس وقت جتنی دہشت گردی تھی, آپ کے پاس بجلی نہیں تھی, آپ کے پاس گیس نہیں تھی, آپ کے پاس آپ کی جو صورتحال معیشت کی تھی وہ ساری کی ساری خراب تھی. لیکن اللہ کے فضل و کرم سے عوام کے ووٹوں سے میاں نواز شریف صاحب جیت کر آئے, وزیر اعظم بنے, اور آپ نے دیکھا کہ دہشت گردی بھی ختم ہوئی, بجلی بھی ہم نے فراہم کر کارخانے لگا کے دیے, اور گیس کی بھی فراہمی کو یقینی بنایا, اور کوشش کی کہ ہماری معیشت بھی ٹھیک ہو. تو انشاءاللہ تعالی اگر ہمیں موقع ملتا ہے, وزیر اعظم اللہ کے فضل و کرم سے میاں نواز شریف صاحب بنتے ہیں, تو جو 2017 میں ہم نے کام چھوڑے تھے انشاءاللہ تعالی وہیں سے ہم ان کاموں کو شروع کریں گے, اور قوم کی, عوام کی, پاکستانیوں کی خدمت کرنے میں انشاءاللہ پوری جدوجہد جاری رکھیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. حاجی اکرم انصاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, تھینک یو سو مچ. امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور اگر پسند آئی ہے تو ڈو سبسکرائب مائی چینل, ہٹ دا بیل آئیکن بٹن, تاکہ آپ تک اپڈیٹڈ ویڈیوز بھی پہنچتی رہیں. اسٹے بلیسڈ.